अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं निसार अहमद दूल। आप देख रहे हैं दूल गोट फार्म का ऑफिशियल यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज। कैसे हैं दोस्तों? उम्मीद करता हूं कि आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं अपने भाइयों को दो चीज़ें बताने लगा हूं, ये आपने अपने फार्म पर रख लेनी है। तो मेरे भाई, आपने अपने फार्म पर जो मेडिकल स्टोर बनाया हुआ है, जो हज़ारों रुपए की दवाइयाँ आपने अपने फार्म पर रखनी है, वो आपको ज़रूरत नहीं होगी। ख़ासकर ये जो सर्दियों का सीज़न आता है, हमारे जो फार्म होते हैं वहाँ खुराक हो ना हो, मगर जो दवाइयों का बॉक्स है ना, वो बिल्कुल हम तैयार करके पहले रख लेते हैं, क्योंकि हमारे जानवरों ने बीमार होना होता है। सिर्फ दो चीज़ें मैंने आपको बतानी हैं ये दोनों खुराक, मगर आपके लिए, आपकी बकरियों के लिए मेरे भाई ये काम करेंगी दवाई का। ये दोनों चीज़ों का इस्तेमाल तो हम पहले भी अपने जानवरों में करते हैं, मगर जब मैंने इनको गूगल किया, इनके फ़ायदे पढ़े हैं, तो मेरे भाई यकीन माने मुझे खुशगवार खैरत हुई है। खैरत ये हुई है कि ये जो चीज़ें हैं हमारी नज़रों से किस तरह बची हुई हैं। मैं मेरे भाई बात कर रहा हूँ हल्दी की और गुड़ की। ये दोनों चीज़ें हर जगह से, जहाँ आप रहते हैं, आप गांव में हैं, आप शहर में हैं, आप कस्बे में रहते हैं, आपको हर जगह से ये दोनों चीज़ें बड़ी आसानी के साथ अवेलेबल हो जाएंगी। और सबसे अहम चीज़ है, इनकी मकदार कितनी रखनी है और जानवरों को कैसे देनी है। पहले मैं आपको हल्दी के फ़ायदे बताता हूँ, उसके बाद आपको अंदाज़ा होगा कि हल्दी में वो कौन सी बीमारी है जिसका इलाज मेरे भाई मौजूद नहीं है। मेरे भाई, हल्दी एक बेहतरीन एंटीबायोटिक है। आपको पता है कि एंटीबायोटिक की हमें कितनी ज़रूरत होती है, और अगर हम बाज़ार से एक आम एंटीबायोटिक लेने जाएं तो उसकी कीमत मेरे भाई 1000 प्लस ही होती है। और हर जो एंटीबायोटिक इंजेक्शन है उसका साइड इफ़ेक्ट भी मौजूद होता है। दूसरी चीज़ है मेरे भाई, हल्दी इन्फेक्शन में बड़ा बेहतरीन काम करती है। अगर जानवर का हाजमा दुरुस्त नहीं है तो हल्दी एक बेहतरीन उसका इलाज है। अगर जानवर की ताकत और क़ुव्वत मदाफ़त में कमी है तो मेरे भाई हल्दी एक मौसर तरीन उसका इलाज है। अगर जानवर की जिल्द में बीमारी है, उसको कोई ज़ख़म हो गया या कोई और बीमारी है, तो मेरे भाई हल्दी उसके लिए भी एक बेहतरीन इलाज है। अगर जानवर के थन में, खवाने में कोई मसला बन गया है, तो हल्दी उसके लिए भी मेरे भाई एक बेहतरीन इलाज के तौर पर साबित होती है। जानवर के मुंह और नाक से पानी आ रहा है, उसका इलाज भी मेरे भाई हल्दी के अंदर मौजूद है। अगर आपके दूध का टेस्ट बदल गया है, जिसको हम कहते हैं भी दूध से खवाड़ आ रही है या किसी और चीज़ का टेस्ट आ रहा है, अपने जानवर को हल्दी देंगे मेरे भाई, आपके दूध का जो टेस्ट है वो भी बेहतरीन हो जाएगा। मेरे ख्याल में ये जो चीज़ें मैंने आपको गनाई हैं, ये जितना कि मैंने मुतालिया किया है मुझे इतनी मिली हैं। मेरा ख्याल है हल्दी में अल्लाह पाक ने इसके अलावा भी और बहुत सारी चीज़ें बिल्कुल रखी होंगी, और सिर्फ ये जो चीज़ें मैंने आपको बताई हैं, मेरे ख्याल में हमारे फार्म पर इनके अलावा कोई और बीमारी आती ही नहीं है। इसका जो तरीका इस्तेमाल है और इसकी जो मकदार है उसकी बात बाद में करते हैं। पहले मेरा ख्याल है गुड़ की बात भी कर लें। गुड़ मेरे भाई एक बेहतरीन एंटीबायोटिक है। अगर आप गुड, बेटर, बेस्ट 3 फार्म इस्तेमाल करें तो गुड़ मेरे भाई एक बेस्ट तरीन एंटीबायोटिक है। दूसरे नंबर पर मेरे भाई गुड़ एक बेहतरीन लीवर टॉनिक है। अगर आपके जानवर के हाजमे में मसला है, आपका जानवर खुराक अच्छे तरीके से हजम नहीं कर रहा, तो मेरे भाई उसके लिए गुड़ एक बेहतरीन लीवर टॉनिक है। अगर आप बाज़ार से एक आम लीवर टॉनिक भी लेने जाएं तो मेरे ख्याल में आप जब कीमत पूछेंगे तो आपको बिल्कुल लग समझ जाएगी। अब ये बात बड़े ध्यान के साथ समझ लें कि ये दोनों चीज़ें आपने लेनी कौन सी हैं और इनको इस्तेमाल किस तरह करना है। पहले मेरे भाई एक हल्दी मिलती है आपको बाज़ार से, पुड़ियों में या खुली मिलती है, वो मेरे भाई आपने नहीं लेनी। हल्दी आपने लेनी है साबुत। जिस तरह अदरक होता है उस तरह उसकी शेप होती है, वो आपने साबुत ले लेनी है। घर लेके उसको पहले उबाल लेना है, उबालने के बाद उसको दोबारा खुशक करके आपने ग्राइंड करके मेरे भाई उसको बारीक करके घर रख लेना है। उसकी वजह मेरे भाई ये है कि ये जो हमें पीसी हुई हल्दी मिलती है वो हल्दी नहीं होती। उसका अगर आपने अंदाज़ा लगाना है तो जब आप बाज़ार जाएंगे तो आपने पीसी हुई हल्दी का रेट पूछना है, उसका रेट कम होगा और जो साबुत हल्दी है उसका रेट ज़्यादा होगा।
جبکہ ہونا یہ چاہیے کہ ثابت ہلدی کا ریٹ کم ہو اور پیسی ہوئی کا زیادہ، کیونکہ پروسیس کرنا پڑتا ہے، اس پر اخراجات آتے ہیں۔ اسی طرح جو گڑ ہے، جب آپ نے گڑ لینے جانا ہے تو میرے بھائی آپ نے دیسی گڑ لینا ہے۔ پچھلے دنوں میں نے ایک دکان سے 1 کلو گڑ لیا، میں نے چیک نہ کیا، چلو تھوڑا سا، جب گھر آ کے چیک کیا اس میں گڑ والی کوئی چیز سرے سے موجود ہی نہیں تھی، صرف اس کا جو رنگ تھا نا وہ پیلا تھا، پتہ نہیں اب اس میں چینی تھی یا کیا چیز تھی، ساتھ انہوں نے کیمیکل ڈال کے وہ گڑ بنایا ہوا تھا۔ اب آ جائے ہلدی کا طریقہ ہے استعمال پر۔ میرے بھائی اگر آپ کے جانور بالکل تندرست ہیں، سب کچھ ان کا نارمل روٹین میں چل رہا ہے، تو آپ نے میرے بھائی ہر ہفتے بعد ایک چائے والا چمچ اپنے جانوروں کو ہلدی کھلا دینی ہے۔ ایک بات یاد رکھیں، یہ نہ اپنے خوراک پر ڈالنی ہے، نہ آپ نے مکس کر کے کسی اور چیز میں دینی ہے۔ یہ آپ نے ایک جانور کو پکڑنا ہے، اس کو ایک چمچ دے دینا ہے۔ آپ کو پتا ہو اور آپ کے جانور کو بھی پتا ہو کہ مجھے ایک چمچ ہلدی مل گئی ہے۔ یہ تو ہوگی نارمل روٹین۔ یہ اگر آپ نے جانوروں کو دیتے رہیں گے تو آپ کے فارم پر انشاءاللہ تعالیٰ کوئی بیماری آئے گی نہیں۔ اس کے بعد اگر آپ کے جانور کو کوئی زخم ہو گیا تو زخم پر لگانے کا میرے بھائی طریقہ یہ ہے کہ آپ نے تھوڑی سی ہلدی لے لینی ہے، اس کے اندر سرسوں کا تیل مکس کر کے آپ نے زخم کے اوپر لگا دینا ہے، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کا زخم چند دنوں میں ٹھیک ہو جائے گا۔ اسی طرح اگر آپ کے جانور کے تھنوں میں مسئلہ ہے تو میرے بھائی آپ نے 20 گرام ہلدی لینی ہے، 20 گرام میٹھا سوڈا لینا ہے، آدھا لیٹر آپ نے گرم دودھ لینا ہے، اس میں کر کے مکس اپنے جانور کو 3 دن آپ نے پلانا ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے جو تھن میں مسئلہ ہے، خون وغیرہ آ رہا ہے، وہ بھی انشاءاللہ تعالیٰ اسی سے ٹھیک ہو جائے گا۔ آپ آ جائیں گڑ کے طریقہ استعمال پر۔ آپ کو پتہ ہے میرے بھائی سردیوں میں ہمارے جانور جو پانی ہے نا وہ بہت کم پیتے ہیں، اور سب سے زیادہ جو بیماریاں کسی بھی چیز میں، کوئی انسان ہو یا جانور ہو، اس میں آتی ہیں میرے بھائی پانی کم پینے سے۔ تو گڑ کا میرے بھائی آپ نے طریقہ کار یہ بنانا ہے، اگر آپ کی 100 بکری ہے، جب آپ نے اپنی بکری کو پانی پلانا ہے، 100 بکریوں کے لیے 1 کلو گڑ آپ نے استعمال کرنا ہے۔ پرانا گڑ لے لیں، سب سے بہتر ہے۔ گڑ کو آپ نے چٹو وٹے میں یا کسی چیز میں ڈال کر کوٹ کر آپ نے باریک کر لینا ہے۔ جب آپ نے برتنوں میں تازہ پانی پینے کے لیے بھرنا ہے تو اس میں آپ نے جتنے برتن ہوں گے اس حساب سے تقسیم کر کے آپ نے ہاتھ مار دینا، آپ کے جانور پی جائیں گے۔ مطلب کہ آپ کے جانور کو تقریباً 10 گرام گڑ ڈیلی بیسس پر جاتا رہے گا۔ یہ ہوگی گڑ کی نارمل روٹین۔ آپ کے جانور گبن ہیں، آپ کے جانور خالی ہیں، آپ کے بریڈر ہیں، آپ کی پٹھے ہیں، آپ کے بچے ہیں، سب کو آپ نے گڑ اسی طریقے سے دے لینا ہے۔ اور اگر آپ کی بکریاں دودھ دے رہی ہیں یا آپ کی بکریاں پریگننٹ ہیں اور بچہ دینے کے بالکل قریب ہیں، آپ ان کو تھوڑا تھوڑا خشک گڑ ویسے بھی دے سکتے ہیں۔ دوسرے جو جانور ہیں، سب کے سب جانوروں کو میرے بھائی آپ نے گڑ پانی میں ڈال کر دینا ہے، اور خاص کر سردیوں میں یہ جو روٹین ہے آپ نے ٹوٹنے نہیں دینی۔ آخر پر میں اپنے بھائیوں کو ایک پیغام دوں، میرے بھائی یہ جو چھوٹی چھوٹی دیسی چیزیں ہیں ان کی طرف آئیں، یہ سستی بھی ہیں، اور اگر آپ ان کو خریدیں گے تو اپنے ملک کا فائدہ ہوگا، اپنے کسان کا، اپنے زمیندار کا، کسی بھائی کا، کسی دکاندار کا فائدہ ہوگا۔ اگر ہم یہ دیسی چیزوں کی طرف نہیں جائیں گے، ہم ایلوپیتھک کے جو علاج ہیں وہ سارے بائے کریں گے، تو میرے بھائی یہ جو میڈیسن کا مافیا بیٹھا ہوا ہے ان کی جیبیں بھریں گی۔